अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। या अय्युहल्लज़ीना, ए लोगो जो आमनु ईमान लाए हो, कुतिबा लिख दिया गया, अलैकुम तुम्हारे ऊपर, सियामु रोज़ा रखना। कमा जैसा कि कुतिबा लिखा गया था, अला ऊपर, अल्लज़ीना उन लोगों के जो मिन से क़ब्लिकुम तुमसे पहले थे, लअल्लकुम शायद कि तुम तत्तकून मुत्तकी परहेज़गार बन जाओ। ए लोगो तुम पर रोज़ा फ़र्ज़ किया गया जैसे तुमसे पहले लोगों पर फ़र्ज़ किया गया था, शायद कि तुम मुत्तकी बन जाओ। अय्यामन दिन, मादूदात गिनती के, मादूदात अदद से है, तादाद से। फमन पस जो कोई काना हो, मिन कुम तुम में से, मरीज़न मरीज़, औ या अला ऊपर हो, सफ़रिन किसी सफ़र के यानी मुसाफिर हो। गिनती के चंद दिन हैं, फिर जो कोई भी तुम में से बीमार हो या मुसाफिर हो, फ़इद्दतुन तो पस वो गिनती पूरी कर ले, तादाद पूरी कर ले, मिन से अय्यामिन उखर दूसरे दिनों में। अय्याम दिन की जमा, यौम की जमा, और उखर दूसरे दिनों में वो तादाद मुकम्मल कर ले। वा और अला ऊपर, अल्लज़ीना उन लोगों के जो युतिकुनाहु ताकत रखते हैं, फ़िदियतुन उसके फ़िदिया देने की। तो फ़िदिया उसका ये है तआमुन के वो खाना खिलाएंगे, मिस्कीन एक मस्कीन को, और जो भी फ़िदिया देने की ताकत रखता है वो एक मस्कीन को खाना खिलाएगा। फमन बस फिर जो कोई ततव्वा खुशी से करे, खैरन नेकी, फ़हुआ तो बस वो खैरुन बेहतर है, लहू उसके लिए। फिर जो कोई भी खुशी से नेकी करेगा तो ये उसके हक़ में ज़्यादा बेहतर है। वाइन और ये कि तसूमु, तसूमु ता तुम के लिए, सोमन सोम से कि तुम रोज़ा रखो, खैरुन खैर है, बेहतर है, लकुम लिए तुम्हारे, ला लिए और कुम तुम्हारे, और अगर तुम रोज़ा रखो तो ये तुम्हारे हक़ में ज़्यादा बेहतर है। इन अगर कुन तुम हो, तुम तालमून तुम इल्म रखते, कि अगर तुम जानो तो रोज़ा रखना तुम्हारे हक़ में ज़्यादा बेहतर है। शाहरु महीना, रमज़ान रमज़ान का, अल्लाज़ी वो, उन ज़िला जिसमें नाजिल किया गया, फ़ी ही इसमें, क़ुरआन क़ुरआन, कि रमज़ान का महीना वो महीना है जिसमें क़ुरआन नाजिल किया गया। हुदन हदायत है, लिन नासी ली लिए, नासी लोगों के लिए, इसमें लोगों के लिए हदायत है। वा और बय्यिनातिन और रोशन निशानियाँ हैं, वाज़ा दलीलें हैं, मिन से हुदा हदायत की, कि इसमें जो है वो हदायत की वाज़े दलीलें हैं। वल फ़ुरक़ान और ये हक़ और बातिल को जुदा करने वाली चीज़ है, यानी क़ुरआन जो है वो हक़ और बातिल को जुदा करने वाली चीज़ है। फमन पस जो कोई शाहिदा हाजिर हो या पाए, मिन कुम तुम में से, शहरा इस महीने को, फ़ा पस फल यसुम हो तो पस उसको चाहिए कि वो रोज़े रखे इस महीने के, यानी जो कोई भी तुम में से रमज़ान को पाए तो उसको चाहिए कि इस महीने के रोज़े रखे। वा और मन जो भी काना हो, मरीज़न मरीज़ बीमार, ओ या अला ऊपर, सफ़रिन किसी सफ़र के, यानी फिर अगर कोई शख्स बीमार हो या मुसाफिर हो, फ़इद्दतुन तो पस गिनती पूरी करना है, मिन से अय्यामिन दिनों में, उखरा दूसरे दिनों में। तो बस फिर अगर कोई बीमार हो या मुसाफिर हो तो दूसरे दिनों में गिनती पूरी कर ले। युरीदु चाहता है, अल्लाहु अल्लाह, बी साथ, कुम तुम्हारे, अल्लाह तुम्हारे साथ चाहता है, युसरा आसानी, अल्लाह तुम्हारी आसानी चाहता है। वा और लाना युरीदु चाहता, बिकुम साथ तुम्हारे, उसरा तंगी, और तुम्हारी तंगी नहीं चाहता, यानी अल्लाह तुम्हारे लिए आसानी चाहता है, तुम्हारे लिए तंगी नहीं चाहता। यानी अगर कोई बीमार हो जाए या मुसाफिर हो जाए तो उस हालत में वो रोज़े ना रखे बल्कि दूसरे दिनों में गिनती पूरी करे। वा और ली लिए तुक मिलू कि तुम तकमील कर लो, मुकम्मल कर लो, पूरी कर लो, इद्दाता गिनती, ये इसलिए है ताकि तुम तादाद पूरी कर लो। वा और ली लिए तुकब्बिरू, तकब्बिरू तकबीर से, अकबर से, कि तुम बड़ाई बयान करो, अल्लाह अल्लाह की, अल्लाह उस पर, माँ जो हदाकुम जैसे कि उसने तुमको हदायत दी, ताकि तुम अल्लाह की बड़ाई बयान करो उस तरीके से जिस तरह कि उसने तुमको बताया। वला अल्लाकुम और शायद कि तुम
تشکرون شاید کہ تم شکر کرو۔ اور اذا جب سألکا سوال کریں آپ سے عبادی میرے بندے، عباد بندے اور چوٹی یہ میرے کے لیے، انی میرے بارے میں، پس انی بے شک میں قریب ہوں۔ اور پھر جب آپ سے میرے بندے میرے بارے میں سوال کریں تو ان کو بتا دو کہ بے شک میں بہت قریب ہوں، اجیبو میں جواب دیتا ہوں، دعوتا پکار کا، دائی پکارنے والے کی، اذا جب دعانی وہ مجھے پکارتا ہے، تو میں پکارنے والے کی پکار کا جواب دیتا ہوں جب بھی وہ مجھے پکارتا ہے۔ فل پس یستجیبو اس کو بھی چاہیے کہ وہ مانے، لی میرے لیے، بس اس کو بھی چاہیے کہ وہ میرا حکم مانے، یعنی میں پکارنے والا جب بھی مجھے پکارتا ہے میں اس کی پکار کا جواب دیتا ہوں، تو اس کو بھی چاہیے کہ وہ میرا حکم مانے۔ وَلْيُؤْمِنُوا اور چاہیے کہ وہ مجھ پر وہ ایمان لائیں بھی مجھ پر، لعلہم شاید کہ وہ یرشدون شاید کہ وہ ہدایت پا جائیں، رشد سے ہے کہ وہ مجھ پر ایمان لائیں شاید کہ وہ ہدایت پا جائیں۔ اہلا حلال کر دیا گیا، لا لیے کم تمہارے، لیلتا رات کو، سیام روزے کی، رفاسو صحبت کرنا، الا کی طرف، نسائکم تمہاری بیویوں کی طرف یا تمہاری عورتوں کے ساتھ، تمہارے لیے روزے کی راتوں کو اپنی عورتوں کے ساتھ صحبت کرنا حلال کر دیا گیا، ہننا وہ لباس ہیں، لا لیے کم تمہارا وہ تمہارا لباس ہے، وانتم اور تم لباس ہو لہننا ان عورتوں کے، وہ عورتیں تمہارا لباس ہیں اور تم ان عورتوں کا لباس ہو۔ عالمہ جان لیا اللہ نے، انا بے شک تم تھے تختانون تم خیانت کرتے تھے، انفسکم اپنے نفسوں سے، پس تابا وہ متوجہ ہوا، علیکم تم پر، اور عفا معاف کر دیا، عنکم تم سے۔ تو اللہ جانتا تھا کہ تم بے شک اپنے نفسوں سے خیانت کرتے تھے، تو وہ تم پر متوجہ ہوا اور اس نے تم کو معاف کر دیا۔ فالآن لہٰذا اب آؤ، باشروہن ان سے مباشرت کرو، وابتغوا اور تلاش کرو، ما جو کتبہ لکھ دیا، اللہ نے، لا لیے کم تمہارے، تو اب تم ان سے مباشرت کرو اور اللہ نے جو تمہارے لیے لکھ دیا اس کو تلاش کرو، اور کلو کھاؤ، وشربو اور پیو، حتیٰ یہاں تک کہ یتبینہ ظاہر ہو جائے، لا لیے کم تمہارے، اور کھاؤ پیو یہاں تک کہ ظاہر ہو جائے تمہارے لیے، خیطو دھاری، الابیض سفید، من سے خیطی دھاری سے، اسود سیاہ دھاری سے، من سے فجری فجر کی، اور کھاؤ پیو یہاں تک کہ تمہارے لیے سفید دھاری جو ہے وہ سیاہ دھاری سے فجر کی الگ ہو جائے، ثم پھر اتمو تم پورا کرو، تمام کرو، سیامہ روزے کو، الی کی طرف، لیلی رات تک، اور پھر تم رات تک روزے کو پورا کرو، اور لانا تباشرہن تم ان سے مباشرت کرو، یعنی روزے کی حالت میں ان سے مباشرت مت کرو، اور انتم اور جب تم ہو عاکفون اعتکاف کرتے، فی میں مساجد اور مسجدوں میں، اور اگر تم مسجد میں اعتکاف کر رہے ہو پھر تم جو ہے رات میں بھی جو ہے اپنی بیویوں سے مباشرت نہیں کر سکتے۔ تلکا یہ حدود حدیں ہیں اللہ کی، پس لانا تقربوہا تم ان کے قریب جانا، تقربوہا میں 3 الفاظ ہیں، تا تم کے لیے، اور قرب قریب جانے سے، اور ہا ان کے، اور یہ اللہ کی حدیں ہیں، ان کے قریب بھی مت جانا۔ کذالک اسی طرح، یبینُ بیان کرتا ہے اللہ آیاتی ہی اپنی آیتیں، لیے نہ سے لوگوں کے لیے، لعلہم شاید کہ وہ یتقون شاید کہ وہ متقی بن جائیں۔ اسی طرح اللہ اپنی آیتیں لوگوں کے لیے بیان کرتا ہے شاید کہ وہ متقی بن جائیں۔ اور لانا تاکلو تم کھاؤ، اموالکم اپنے مال، بینکم آپس میں، بالباطلی باطل طریقے سے، ناجائز طریقے سے، ناحق، اور آپس میں ایک دوسرے کے مال جو ہے وہ ناحق مت کھاؤ، اور تدلو تم نہ لے کے جاؤ، بیہا ساتھ اس کو، الا کی طرف، حکامن حاکموں کی طرف، اور تم ان کو حاکموں کی طرف اس لیے مت لے کے جاؤ، لتاکلوا کہ تم کھاؤ، فریقاً کچھ حصہ، من سے اموال مالوں سے، نہ سے لوگوں کا، بالاسمی گناہ کے ساتھ، اور تم اس لیے مت
ان مالوں کو حاکموں کی طرف لے کے جاؤ تاکہ تم ان لوگوں کے مالوں کا کچھ حصہ گناہ کے ساتھ کھا لو، وَأَنْتُمْ اور تم تعلمون حالانکہ تم جانتے ہو۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔